भतीजों को, हमने अपने नानो हालानों को, हमने नस्ल को ये मौका दिया कि जाओ हमारी बेटियां बाजार की जीनत बनी हुई है, वहां जाके हमारी बेटियों को छेड़ो, हमारी समाज के लड़कियों को तुम जाकर छेड़ो। मौका हमने दिया है दोस्तों। ये मौका अगर हमने दिया और उनको ये मौका मिलता रहा तो हम में और उनमें, हमारे उन भाइयों में कोई फर्क बाकी नहीं रहेगा दोस्तों। समाज को आप इन जलसों के जरिए किस राह पे ले जाना चाहते हैं, अगर सही रास्ते पे ले जाना चाहते हैं तो मैं समझता हूं कि मनिहारी की दुकानों पर जलेबी आपके चौक पे हर दिन बनती है, मिठाई आपकी दुकान पे हर दिन बनती है, हर दिन हमारा बच्चा मिठाई खाता है, हर दिन हमारा परिवार जलेबी खाते रहता है। वक्त आपका जो लोग गाड़ी लेकर आ रहे हैं, खास करके मोटरसाइकिल, वो लोग स्टैंड पे ही गाड़ी लगाएं। आप एक भाई हमारे इधर देख रहे हैं, उनकी गाड़ी वहां पे आगे लगी थी, अभी नहीं मिल रही है। अल्लाह चोर को हिदायत दे कि जलसे से गाड़ी को चोरी किया है, हाँ अल्लाह उसको हिदायत दे, गाड़ी को यहाँ पहुंचा दे। और जो लोग मोटरसाइकिल या बाइक लेकर आए हैं, बाद में आप ये शिकायत ना करें कि हमने गाड़ी यहाँ खरीदी थी, गाड़ी नहीं मिल रही है। इसलिए आप लोग गाड़ी को हिफाजत, अपने सामान की हिफाजत खुद करें। हाँ, जलसा कमेटी उसका जिम्मेदार नहीं होगा। या स्टैंड बना है वहां पर रखे, या अपने रिश्तेदारों को यहाँ रखे, या ऐसी जगह पे रखे जहां पे आपकी गाड़ी की हिफाजत हो सके। हाँ, ये ऐलान आपके सामने किया जा रहा है। मैं दोस्तों ये बात बता रहा था कि ये जलसा हम जो और आप कर रहे हैं, ये जलसा किस लिए कर रहे हैं? मदरसे की तरक्की भी हो और समाज कुछ सीखे, समाज कुछ सुधरे। लेकिन समाज सुधरने के बजाय कहीं और बिगड़ रहा है। कुरान कहता है वज़क्किर फ़इन्न ज़िक्रा तनफ़अुल मुमिनीन। क्या नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप लोगों को नसीहत कीजिए, हो सकता है फ़इन्न ज़िक्रा तनफ़अुल मुमिनीन, कि मोमिनों को आपकी नसीहत, आपकी तकरीर फायदा कर जाए। आज जलसों के दरमियान, जुमा की खुतबों में और गाहे बगाहे हमारे यहाँ प्रोग्राम होते रहता है, उसके बावजूद भी किसी को फायदा नहीं हो रहा है। एक आदमी कहता है कि मौलवी साहब तकरीर पे फायदा जो कुछ है ना, जलसा हो रहा, फायदा कुछ नहीं हो रहा है। कुरान कहता है वज़क्किर फ़इन्न ज़िक्रा तनफ़अुल मुमिनीन। क्या नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप नसीहत कीजिए, आप लोगों को वादो नसीहत कीजिए, ये लोगों को फायदा जरूर पहुंचाएगा। किसको पहुंचाएगा? फ़इन्न ज़िक्रा तनफ़अुल मुमिनीन, मोमिनों को। यानी गैर मोमिन अगर है, जिसके सीने में ईमान नहीं है, ये तकरीर फायदा नहीं पहुंचाएगी। अगर ये तकरीर, किसी आलिम की तकरीर आपको फायदा नहीं पहुंचा रही है, तो गोया कि ये थर्मामीटर है इस बात का कि आपके सीने के अंदर ईमान नहीं है। दोस्तों, डॉक्टर थर्मामीटर लेकर आपका बुखार चेक करता है, आपको थर्मामीटर लगाने की जरूरत नहीं है, बल्कि आपकी इस कुरान हदीस के बयानात से अगर आपके ईमान के अंदर इजाफा नहीं हो रहा है, आपके दिलों के अंदर कोई तब्दीली नहीं हो रही है, आपके मिजाज के अंदर कोई चेंजिंग नहीं हो रही है, तो कुरान झूठा नहीं हो सकता है, बल्कि आप झूठे हैं। इसलिए कि कुरान कहता है वज़क्किर फ़इन्न ज़िक्रा तनफ़अुल, नसीहत कीजिए, मोमिनों को नसीहत फायदा करती है। अगर फायदा नहीं करती है, इसका मतलब मेरा दिल ईमान से खाली है। मैं एक मिसाल हमेशा दिया करता हूं कि अगर लालटेन में तेल होगा तभी रोशनी होगी, सिर्फ पतीले को ऊपर करने से लालटेन रोशनी नहीं देगा दोस्तों, उसके अंदर तेल रखने की जरूरत है। कुरान कहता है इन्नमल मुमिनूना अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजलत क़ुलूबुहुम व इज़ा तुलियत अलैहिम ज़ादतहुम ईमानन व अला रब्बिहिम यतवक्कलून। तो मोमिन कौन लोग हैं कि जब अल्लाह का जिक्र उनके सामने किया जाता है, वजलत क़ुलूबुहुम, उनका दिल कांपने लगता है, व इज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमानन व अला रब्बिहिम यतवक्कलून। और जब कुरान की तिलावत उनके सामने की जाती है तो उनका ईमान बढ़ जाता है। हमारा ईमान क्या हो रहा है? ना बढ़ रहा ना घट रहा है। भाई ईमान रहेगा तब ना बढ़ेगा। जलाएंगे चिराग के पतेल को तब ना वो जलेगा। जब ईमान ही नहीं है तो बढ़ना और घटना क्या है?
قرآن کہتا ہے کہ آپ کو تقریر فائدہ کرے گی. قرآن کہتا ہے کہ مومنوں کو قرآن کی تلاوت ایمان کے اندر اور مزید اضافہ کرے گی. لیکن میرا باپ، میرا بھائی، میرا دادا اس اسٹیج میں بیٹھ کر پیچھے تقریر ہوتی ہے، آگے تقریر ہوتی ہے، پیچھے بیٹھ کر وہ بیڑی، سگریٹ، تمباکو، سگریٹ کا استعمال کرتا ہے. دوستو کہاں آپ کا ایمان؟ چیک کیجئے. کسی سے فتویٰ پوچھنے کی ضرورت آپ کو نہیں ہے کہ آپ کے اندر ایمان ہے یا نہیں ہے. اگر قرآن باوجود بھی اگر میرے اندر کوئی تبدیلی نہیں آ رہی ہے تو اس کا مطلب میرے اندر ایمان نہیں ہے. دوستو ہمیں ایمان لانے کی ضرورت ہے. ہمیں اپنے ایمان کے رینول کی ضرورت ہے. ہمیں اپنے ایمان کی تجدید کی ضرورت ہے. ان جلسوں سے اور اس طرح کی مسجدوں کی میناروں کو بلند کرنے سے ہمارے اندر ایمان نہیں بڑھے گا. دوستو تقریر لاکھ سن لیجیے آپ اور وعظ و نصیحت کی محفل میں آئیے، شریک ہو جائیے آپ، لیکن اگر آپ اپنے اندر چینجنگ لانا نہیں چاہتے ہیں تو اللہ کا فرشتہ آ کر بھی آپ کے اندر تبدیلی نہیں لا سکتا ہے. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم. خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال اپنی آپ کی حالت بدلنے کا. دنیا چاند پہ پہنچ چکی ہے. دوستو میں یہ کہہ رہا تھا کہ اصلاح جلسوں کے مادھیم سے ہو، تقریر کے مادھیم سے ہو، وعظ و نصیحت کی محفلیں قائم کر کے ہو. قرآن کہتا ہے وَمَا رَبُّكَ لِيُهْلِكَ الْقُرَى بِظُلْمٍ وَأَهْلُهَا مُصْلِحُونَ کہ اللہ تبارک و تعالی کسی قوم کو ہلاک اور برباد نہیں کرے گا جو قوم اپنی اصلاح خود کرتی ہے، اپنا سدھار خود کرتی ہے. اگر ہم اپنی اصلاح نہیں کریں گے اس کا مطلب ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں کیا کرے گا؟ ہلاک کر دے گا، برباد کر دے گا. دوستو آئیے ہم اپنی اصلاح کریں، اپنے بچوں کی اصلاح کریں، اپنی اولادوں کی اصلاح کریں اور گھر، سوسائٹی، سماج کی اصلاح کریں. آپ کے بیچ میں ہمارے بنگلہ مقر جناب سعید الرحمان صاحب تشریف لا چکے ہیں. انشاءاللہ ہمارے ایک بابو مرسلین صاحب بھی تشریف فرما ہے، جناب نور الدین ساحل صاحب ہیں، اور یہاں پر 19 سال صدر مدرس کی طور پر خدمت انجام دینے والے ہم کے اور آپ کے، ہمارے اور آپ کے محبوب مولانا نصیر الدین مظاہری صاحب بھی تشریف لا چکے ہیں. آپ کے قاری یاسین صاحب بھی تشریف لا چکے ہیں. راستے میں انشاءاللہ تمام مقررین کو ایک بعد دیگرے آپ کے روبرو پیش کیا جائے گا. اب آپ کے حوالے جناب سعید الرحمان صاحب جو بنگلہ زبان میں تقریر فرمائیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا
إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذا ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما